कैपेडोशिया दुनिया का कदीम तरीन जमीन दोस्त शहर है। दुनिया भर से नौब्याहता जोड़ों समेत लाखों अफराद सियाहत और तफरीह के लिए इधर का रुख करते हैं। कैपेडोशिया की वादी मोहब्बत के बाशिंदों पर खुदा का गजब नाजिल हो गया। इन सब का माल असबाब भी इनके साथ ही तबाह हो गया। काली, पीली, गुलाबी, सुर्ख और सफेद रंगों की मखरूती पहाड़ियों पर मुश्तमिल कैपेडोशिया लाखों बरस पहले आतिश फिशां के फटने से वजूद में आया। यहाँ सतह जमीन से 25 मीटर से भी नीचे तक सुरंगों की 18 मंजिलें हैं। रोजाना 300 से जायद गर्म गैसी गुब्बारे सयाहों को लेकर यहाँ पहुंचते हैं। वीएलसी पॉडकास्ट विद डॉक्टर नासिर बेग के साथ खाकसार आपकी खिदमत में हाजिर है। नफरतों से भरी इस दुनिया में एक वादी मोहब्बत भी है जो सल्तनत तुर्किया के वस्ती इलाके कैपेडोशिया में वाक़या है। मौसम बहार की आमद है और यही वो अय्याम है जब दुनिया भर से नौब्याहता जोड़ों समेत लाखों अफराद सियाहत और तफरीह के लिए इधर का रुख करते हैं। याद रखिए, जैसे मोहब्बत करना मुफ्त है, ऐसे ही वादी मोहब्बत में दाखिले की भी कोई टिकट या फीस नहीं है। दरअसल कैपेडोशिया दुनिया का कदीम तरीन जमीन दोस्त शहर है जो बैरूनी तौर पर 16 वादियों में फैला हुआ है। वादी मोहब्बत के अलावा यहाँ गुलाब वादी, सुर्ख वादी, तलवार वादी, खानकाह वादी और सफ़ेद वादी भी वाक़या है। वादी मोहब्बत के बारे में एक दास्तान जो कि मशहूर है वो आपको सुनाए देते हैं। वो कुछ यूं है कि कदीम ज़माने में यहाँ एक गांव 2 मुख्तलिफ तहजीबों की कशमकश में तकसीम का शिकार था और इनमें बहुत लड़ाई झगड़े, खून खराबा हुआ करता था। आखिरकार फरीकैन ने पंचायत की और फैसला किया कि गांव के दोनों हिस्सों से एक एक फौजी भर्ती किया जाए। इधर का फौजी इस तरफ को और इधर का फौजी इस तरफ को तैनात हो ताकि लड़ाई झगड़ा और फसाद ना हो सके। खुदा की करनी ऐसी हुई कि एक फौजी मर्द था और दूसरी औरत थी। दोनों पहली मुलाकात पे ही एक दूसरे को देखते ही बाहमी इश्क में मुब्तला हो गए। आहिस्ता आहिस्ता गांव वालों पर यह राज खुल गया और वो इन दोनों फौजियों के इश्क के एलानिया और पोशीदा दोनों तरह से मुखालफत करने लगे। लेकिन जूं दवाक की इश्क का मर्ज बढ़ता ही चला गया। फिर गांव वालों ने चारों नाचार इन दोनों फौजियों की एक दूसरे के साथ शादी करवा दी। लेकिन इस बेमिसाल इश्क के वाक़े से भी गांव मुत्तहिद ना हो पाया और दोनों ग्रोहों के इख्तलाफात और तनाज़ात अपनी जगह पर कायम रहे। जबकि आशिक फौजी जोड़े के यहाँ एक बच्चे की विलादत भी हो गई। कुछ जालिमों ने और तो कोई चारा ना पाया मगर मौका पाते ही बर्द फौजी को कत्ल कर डाला। खातून फौजी अपने शौहर के कत्ल का गम बर्दाश्त न कर पाई और थोड़े अरसे बाद उसने अपने हाथों से अपनी जान ले ली। कदीम दास्तान के मुताबिक कैपेडोशिया की वादी मोहब्बत के बाशिंदों पर खुदा का गजब नाजिल हो गया और उसने इन पर आसमानों से पत्थरों की बारिश की, जिससे ना सिर्फ वो सब देहाती हलाक हो गए बल्कि इन सब का माल असबाब भी इनके साथ ही तबाह हो गया। और आज तक कहा जाता है कि इन लोगों पर आसमान से पत्थर बरसते हैं जो नौजवान जोड़े के इश्क की राह में मज़ाहमत करते थे। एक और बात भी कैपेडोशिया की वादी मोहब्बत के बारे में मशहूर है, वो निस्बतन नए ज़माने से ताल्लुक़ रखती है। कहा जाता है कि चूंकि यहाँ की चट्टानी बुलंदियों में जा बजा दिल की शक्ल की चिमनियाँ हैं जिन्हें परियों की चिमनियाँ भी कहते हैं। दिल जैसा दिखाई देने वाली इन बड़ी बड़ी चिमनियों के बायस ये वादी मोहब्बत कहलाती है। कैपेडोशिया शहर एक वसीओ अरीज इलाका है और बनी नौ इंसान के कदीम तरीन मस्कनों में नुमायां हैसियत रखता है। अजब पेचीदा और इंतहाई मुतनव्वो अशकाल वाली काली, पीली, गुलाबी, सुर्ख और सफ़ेद रंगों की मखरूती पहाड़ियों पर मुश्तमिल कैपेडोशिया लाखों बरस पहले आतिश फिशां के फटने से वजूद में आया। कैपेडोशिया गर्म और बंजर है मगर हवादार इलाका है। धीरे धीरे यहाँ लावे के इंजमाद से खुम्बियों जैसी शक्ल की चट्टानी बुर्ज बन गए, यानी मशरूम्स की शक्ल के। मंजर यूं है
کہ جیسے کسی مجسمہ ساز نے ان برجوں کو زمین پر آ کر خود تراشا ہو۔ ان برجوں کی بلندی ایک اوسط انسانی قد سے لے کر 10 منزلہ عمارت جتنی ہے۔ کم و بیش 20,000 افراد کے رہن سہن کے لیے بنایا گیا کیپاڈوشیا کا اصل شہر انہی قدرتی برجوں کے نتیجے میں زیر زمین وجود میں آیا، جو قدیم انسان کے فن تعمیر کی ایک عمدہ مثال ہے۔ یہاں پہنچنے کے لیے سیاحوں کو گھنٹوں پیدل چلنا پڑتا ہے، پھر رنگ برنگے گرم گیسی غباروں کے ذریعے بھی سفر کیا جاتا ہے۔ کیپاڈوشیا کا پرانا نام ایلن گوبو تھا، جبکہ اب اسے ڈیرن گویو بھی کہتے ہیں۔ یہاں سطح زمین سے 25 میٹر سے بھی نیچے تک سرنگوں کی 18 منزلیں ہیں۔ ان سرنگوں میں موجود رہائشوں کو ہوٹو کا نام دیا جاتا ہے۔ اپریل سے جون تک اور ستمبر اکتوبر کے مہینے یہاں آنے کے لیے موسمی طور پر موزوں خیال کیے جاتے ہیں۔ اس عرصے میں روزانہ 300 سے زائد گرم گیسی غبارے سیاحوں کو لے کر یہاں پہنچتے ہیں۔ ہر غبارے میں 24 سے 28 مسافر سوار ہوتے ہیں۔ یوں سمجھیے کہ ان مہینوں میں کیپاڈوشیا کی فضا رنگ برنگے سفری غباروں سے بھری ہوئی ہوتی ہے۔ غبارے کے سفر میں 45 منٹ سے لے کر 3 گھنٹے صرف ہوتے ہیں، جبکہ یہاں گاڑی کے ذریعے بھی پہنچا جا سکتا ہے، اور کئی دیوانے تو کیپاڈوشیا کی جانب پیدل ہی چل پڑتے ہیں۔ 150 کلومیٹر تک کے اس سارے علاقے میں جگہ جگہ ہوٹلز، ریسٹورنٹس، دکانیں، نہانے کے لیے تالاب وغیرہ سب سہولیات دستیاب ہیں۔ سن 2014 میں نوشہر کے دریافت ہونے سے پہلے کیپاڈوشیا دنیا کا سب سے بڑا زیر زمین شہر تھا۔ ترکی کی سب سے قدیم تحریری الواح بھی کیپاڈوشیا سے ملتی ہیں۔ یہاں وادیوں کے علاوہ قدرتی ٹاورز، کونز اور غاروں کے سلسلے بھی ہیں۔ قدیم فریجون تہذیب سے فارسیوں تک اور پھر بازنطینیوں سے لے کر عیسائیوں تک کیپاڈوشیا مسلسل آباد رہا۔ سن 1920 میں یہاں یونانی آباد تھے، مگر وہ ترکی سے شکست کھا کر اجتماعی طور پر یونان فرار ہو گئے، اور زیر زمین رہائشوں کے سینکڑوں ہزاروں غارنما کمرے سامان زندگی و اسباب عیاشی سمیت فاتحین کے لیے چھوڑ کر چلے گئے۔ کہا جاتا ہے کہ اس خطے میں دریافت ہونے والے سب کے سب 200 چھوٹے چھوٹے زیر زمین شہر سرنگوں کے ذریعے آپس میں جڑے ہوئے ہیں۔ مقامی روایت کے مطابق سن 1963 میں ایک مقامی باشندے کی مرغیاں اکثر گم ہو جاتی تھیں، اور وہ سخت پریشان رہتا تھا کہ مرغیاں کہاں گئیں۔ ایک دن اس نے اپنی ایک مرغی کو ایک دراڑ میں جاتے ہوئے دیکھا۔ اسی دراڑ کی تحقیق میں یہاں ایک تنگ و تاریک گزرگاہ پائی گئی۔ اطلاع ملنے پر حکومتی اداروں نے کھدائی کی تو پورا زیر زمین شہر مل گیا، جہاں رہائشیں، خشک خوراک کی ذخیرہ گاہیں، استبل، سکول، شراب خانے، عبادت گاہیں اور مختلف تہذیبوں کے سراغ ملتے گئے۔ بہرحال سائنسدانوں اور مورخین کی تحقیقات کے نتیجے میں یہ گمان ہے کہ یہاں قدیم ترین ہٹائٹ تہذیب کے لوگ رہا کرتے تھے۔ پھر یہاں فریجیون تہذیب غالب ہوئی، جو لوہے کے انتہائی ماہر معمار تھے۔ کیپاڈوشیا کو انہوں نے کافی وسعت دی۔ 7ویں صدی میں مسلمانوں کے حملے تک یہاں بازنطینی سلطنت تھی، جس کے 20,000 افراد یہاں باقاعدہ آباد تھے۔ کیپاڈوشیا جانے کی ٹکٹ 60 ترک لیرہ یعنی کہ 2.8 برطانوی پاؤنڈز ہیں۔ زیر زمین شہر میں تنگ چھوٹے دالان ہیں، بھول بھلیاں ہیں۔ ہر منزل کے درمیان نصف ٹن وزنی گول پتھر کا دروازہ ہے، جو صرف اندر سے کھلتا ہے۔ حملہ آوروں کو برچھیوں سے زخمی کرنے کے لیے دروازوں میں چھوٹے اور گول سوراخ بھی ہیں۔ زہریلی گیسز سے بچاؤ کے لیے مویشیوں کے باڑے اوپر والی منزل پر موجود ہیں۔ زیر زمین ہوا کی آمد و رفت کے لیے بہترین اور پیچیدہ نظام ترتیب دیا گیا ہے۔ کنویں 50 سے 55 میٹر گہرے ہیں۔ سرنگیں کئی کلومیٹر طویل ہیں، جبکہ کیپاڈوشیا جانے کے لیے 600 خفیہ راستے تو نجی ملکیتی گھروں سے ملتے ہیں۔ تو کیا خیال ہے آپ کا؟ چلیں کیپاڈوشیا اور یہاں کی وادی محبت کا چکر لگائیں۔ چلیں چلتے ہیں۔ شکریہ۔